हाय व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अच्छे वक्तों का इंतज़ार कर रहे होंगे। हम भी आपकी तरह अच्छे वक्तों का इंतज़ार कर रहे हैं। हमारे मुल्क की हमेशा से ये बदकिस्मती रही कि कायदे आज़म के बाद इसे कोई भी मुखलिस लीडर मुयस्सर ना आ सका, और अगर किस्मत से कोई लीडर मुयस्सर आ भी गया तो उसका वो हाल किया गया कि आइंदा कोई इंसान भी इस मुल्क की खिदमत करने से पहले एक बार ज़रूर सोचेगा कि उसे ये करना चाहिए या नहीं। गुज़श्ता 2-2.5 साल में जिस तरह रजीम चेंज के नतीजे में हुकूमत इमरान खान की गिराई गई और जिस तरह उसे झूठे मुकदमों में फंसाया गया और उस पर तरह तरह के बेहुदा इल्ज़ामात लगाए गए, ये आप सबसे ढका छुपा नहीं। अब सब अच्छी तरह से जानते हैं कि किस तरह से पीटीआई के रहनुमाओं को, कारकुनों को गिरफ़्तार करके उन पर तशद्दुद किया गया, किस तरह से उनके लीडरों से ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, उनसे बयानात बदलवाए गए, किस तरह से जुल्म व सितम ढाया गया और किस तरह से जजों को प्रेशराइज़ किया गया फ़ैसले करने में। ये सब कुछ आप जानते हैं, सब कुछ हो चुका है। एक उम्मीद बाकी रह गई थी, वो था इलेक्शन, और उसमें भी नून लीग ने इलेक्शन कमिश्नर तो ज़ाहिर था ही नून लीग का, और उसके बाद काजी फ़ायज़ ईसा साहब भी उनके अपने थे। तो इन सब ने मिलजुल कर पीटीआई के साथ वो कुछ किया कि हर इंसान जो है वो सोचता है कि क्या इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी भी हो सकती है। ये सब लोग अच्छी तरह से जानते थे, सब सर्वेज़ में भी ये पता चल गया था कि पीटीआई से ज़्यादा मकबूल जमात अब कोई नहीं है इस मुल्क में। चुनाचे इन्होंने, इलेक्शन कमिश्नर ने और काजी फ़ायज़ ईसा ने मिलकर बल्ले का निशान भी लिया और इनके ख़िलाफ़ जो इक़दामात हो सकते थे, इन्हें कागज़ात नामज़दगी जमा कराने से किस तरह रोका गया, किस तरह तशद्दुद किया गया, जो बंदा भी इलेक्शन लड़ना चाहता था उसको किस तरह से रोका जाता था। आखिर पीटीआई ने जो भी लोग राज़ी हुए उनको खड़ा कर दिया और एक आज़ाद हैसियत से इनको इलेक्शन लड़ना पड़ा, क्योंकि बल्ले का निशान भी ले लिया गया था और इन पर मुख्तलिफ़ किस्म के इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं सही हुए, दोबारा करवाए, ये नहीं सही हुआ, खैर सब कुछ इन्होंने कर डाला जो कुछ भी इनसे हो सकता था। इनसे सब कुछ ले लिया गया और इन्हें तमाम जो भी उम्मीदवार खड़े हुए पीटीआई की तरफ से, उन सबको, किसी को बैंगन, किसी को देश का, किसी को पेन, किसी को पेंसिल, किसी को उल्टे सीधे अजीब व गरीब किस्म के निशानात दे दिए कि लोगों को पता ही नहीं चलेगा। लेकिन इसके बावजूद अवाम इन लोगों से इतनी मुतनफ़र हो चुकी थी, इन पार्टियों से, नून लीग से, पीपल्स पार्टी से, कि उन्होंने ढूंढ कर निशानात पीटीआई की तरफ से खड़े होने वाले उम्मीदवारों को वोट दिया। और यूं जब रिज़ल्ट आने शुरू हुए तो आप सब ने देखा कि पीटीआई भारी अक्सरियत से जीत रही थी। आधी रात को जब इन्होंने देखा कि हैं हमारी तो हर स्कीम नाकाम होगी, पीटीआई तो फिर भी जीत रही है, तो इन्होंने फौरी तौर पर नताइज को बंद करवाया और कहा कि इलेक्शन कमिश्नर खुद जो नताइज जारी करेगा अपने वो देने हैं। चुनाचे इन्होंने क्या किया कि नताइज को बदलने का सिलसिला शुरू कर दिया और सुबह को पता चला कि जो जीते हुए थे वो हार चुके हैं और जो हारे हुए हैं वो जीत चुके हैं। लेकिन एक बात हुई कि उस वक्त तक जितने भी उम्मीदवार थे पीटीआई की तरफ से जो खड़े हुए थे वो फॉर्म 45 हासिल कर चुके थे और उस पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर की और तमाम जितने भी वहाँ के मुतल्लिका लोग थे उनके साइन हुए थे, और यानी कि वो एक मुस्तनद रिकॉर्ड होता है जो उन्होंने हासिल कर लिया था। अब क्या हुआ कि इन लोगों ने, इनके पास जो था, इन्होंने फॉर्म 47 बनाए गए और इनको फॉर्म 47 के ज़रिए इनकी जीत का ऐलान किया गया। खैर ये सबको पता चल गया कि इलेक्शन में ऐसी धांधली हुई है जो इससे पहले तारीख में कभी नहीं हुई थी, और पीटीआई जो है उसको शायद 90-92 इन्होंने नशिस्तें दी और जबकि उनकी कोई 180 तक बन रही थी। यानी पीटीआई वाज़े अक्सरियत से जीत रही थी और वो तन्हा भी अपनी हुकूमत बना सकती थी, लेकिन ये तो होना ही नहीं था, ये तो उन्होंने होने देना ही नहीं था। चुनाचे इन्होंने फॉर्म 47 के ज़रिए, जो इन्होंने धांधली के ज़रिए, इवन ये कि नवाज़ शरीफ भी दोनों सीटें हारे थे और मरियम भी अपनी सीट हार चुकी थी, ये सब लोग 47 के परवरता हैं। और ये जनाब उस पर आकर इन्होंने, फिर भी इनके पास इतनी अक्सरियत नहीं थी, इन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर जैसे तैसे हुकूमत बनाई और उसे चलाने की आज तक नाकाम कोशिश कर रहे हैं जिसमें कामयाब नहीं हुए। इसके बाद अब ये हुआ है कि पीपल्स पार्टी और इनके अंदर भी फूट पड़ रही है, क्योंकि कभी भी जरदारी ने इनको पसंद नहीं किया था। जरदारी हमेशा ये चाहते थे कि बिलावल वज़ीर आज़म बने।
آپ سب لوگ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کبھی بھی ایک دوسرے کے ساتھ مخلص نہیں رہے، بلکہ ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں. لیکن یہ جو اتحاد انہیں کرنا پڑا حکومت بنانے کے لیے بڑی مجبوری کا اتحاد تھا، اور کچھ اداروں نے بھی انہیں مجبور کیا کہ آپ اتحاد کریں اور یہ حکومت بنائیں. کچھ تو کرنا ہے نا بھائی عمران خان کو ہٹانے کے لیے. تو عمران خان نہیں آنا چاہیے، باقی جیسے بھی ہے حکومت بناؤ. انہوں نے 47 فارم کے ذریعے MQM کو بھی جتا دیا، سب کچھ کر لیا انہوں نے، اور یہ سارا تماشا عوام دیکھ رہے تھے. یہ نہیں ہے کہ عوام سے یہ کچھ ڈھکا چھپا تھا، عوام سب کچھ دیکھ رہے تھے. چنانچہ اب یہ تو سب کو پتا تھا کہ زرداری نے کوئی چال اینڈ آف دی ڈے چلنی ہے. تو اب وہ وقت آ گیا کہ زرداری نے کھلے لفظوں میں ان کی حکومت کی مخالفت شروع کر دی اور صاف کہہ دیا کہ بھی نون لیگ والوں سے حکومت نہیں چلائی جا رہی، اور اگر ہم حکومت بنانا جانتے ہیں تو گرانا بھی جانتے ہیں. یہ ایک بہت بولڈ بیان تھا جو زرداری نے دے دیا ہے. اور اب جو زرداری صاحب ہیں وہ اگلا قدم کیا اٹھاتے ہیں، کیونکہ وہ ایک بہت بڑے پلانر ہیں اور وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن عوام ان کو بھی اچھی طرح سے جانتی ہے اور نواز شریف کو بھی اچھی طرح سے جانتی ہے. اور اس وقت تو وہ عوام کے بڑے خیر خواہ بنے ہوئے ہیں کہ جی عوام کے اوپر بلوں کا بھاری بوجھ آ گیا ہے، عوام مہنگائی میں پس کر رہ گئے ہیں اور میں نکالوں گا انہیں اس سے باہر. تو لیکن عوام کو اب ان کے کسی جھوٹے وعدے میں نہیں آنا چاہیے اور نہ ان کے ہاتھوں بے وقوف بننا چاہیے. اور اس وقت بھی جو کیسز جو چل رہے ہیں عدالت میں، اس میں سے کافی حد تک جو ہے سٹینڈ لیا ہے ججوں نے، اور عمران خان کے حق میں کچھ فیصلے آ گئے ہیں. ایک دو فضول عدت کا کیس اور ایک دو فضول قسم کے ایک دو کیسز ہیں جن کا فیصلہ بھی انشاءاللہ آ جائے گا اگر جج جو ہے وہ قائم و دائم رہے اور انہوں نے وہ کسی طرح کے دباؤ میں نہ آئے. تو انشاءاللہ تعالیٰ عمران خان باہر آ جائیں گے تو وہی ہمارے اگلے وزیر اعظم بنیں گے. اب عوام کسی طرح بھی ان کے دھوکے میں نہیں آنا چاہتی، نہ نون لیگ کے نہ پیپلز پارٹی کے، کیونکہ ان لوگوں نے مسلسل ملک کو لوٹا ہے اور لوٹ کر آج وہ حال ہو گیا ہے کہ پاکستان کے حالات جتنے خراب ہیں دنیا میں کسی اور ملک کے حالات اتنے خراب نہیں ہیں. جتنی مہنگائی یہاں پر ہو چکی ہے، جس طرح قرضوں کے بھاری بوجھ تلے یہ دب چکے ہیں، ان کے ساتھ کوئی ملک سرمایہ کاری کرنے کو تیار نہیں ہے اور سب لوگ ان پر تھو تھو کر رہے ہیں. ان کے وزیر اعظم جو باہر جاتے ہیں کوئی انہیں ملنے نہیں آتا، وہ اپنے میئر کو بھیج دیتے ہیں ہر ملک والے کہ جاؤ جا کے اسے ریسیو کر لو. لوگ ان سے شدید نفرت کرتے ہیں، کوئی بھی ان کو وزیر اعظم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ حقیقت ہے. اور اب یہ ہے کہ عوام کو اپنا حق لینے کے لیے نکلنا ہوگا اور عوام کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ اگر ان کا لیڈر 1 سال سے ان کی خاطر ایک کال کوٹری میں بند ہے تو انہیں بھی ثبوت دینا پڑے گا کہ ہاں جو شخص ہمارے لیے اتنی بڑی جنگ لڑا ہے تو ہمیں بھی اس کے لیے باہر نکلنا ہے، اور وہی نکل کر اس ملک کو بچا سکتا ہے اور کوئی نہیں بچا سکتا. آپ کو پتہ ہے کہ کروڑوں لوگ جو ہیں وہ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں. کوئی تقریباً 1 کروڑ کے قریب تو لوگ جا چکے ہیں. باقی جو سروے ہوئے اس میں پتہ چلا ہے کہ 95% لوگ یہ ملک چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں. وہ چند % رہ گئے ہیں جو اشرافیہ ہیں جن کے پاس اتنی مراعات ہیں کہ انہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. ملک کے حالات بہت خراب ہیں، مہنگائی اس سے بھی زیادہ ہوگی. ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے، مہنگائی اس سے بھی زیادہ ہوگی. لوگ تو ابھی سے بھی خودکشیاں کر رہے ہیں، مر رہے ہیں، لیکن ان کو کوئی خیال نہیں ہے اس کا. تو اس سے پہلے کہ خدا نخواستہ پاکستان کے ساتھ کچھ ہو جائے تو میں یہ کہتی ہوں کہ عوام جو ہے وہ کم از کم لاکھوں کی تعداد میں باہر